सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। आज हम हाल कराची ताजिर एलायंस के चेयरमैन हकीम शाह साहब से गुफ्तगू कर रहे हैं। हकीम शाह साहब, ये बताइएगा कि मुल्क की मौजूदा जो सूरत हाल है, ताजिर बिरादरी उसको किस नज़र से देखती है और महंगाई का तनासब आपकी नज़र में बतदरीज कम हो रहा है या उसी अंदाज में जो ताजिर समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपका कि आप जो है मुल्क की हालात के हवाले से जो है वो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ले रहे हैं। अगर हम मुल्क के हालात देखते हैं तो बदकिस्मती से जितना हम आगे बढ़ रहे हैं उतने ही हम अपने मुल्क की हालात जो है वो को ख़राब होते हुए देख रहे हैं। महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और एक इसकी वजह जो है बड़ी हमारे हुकूमत की जो कंसिस्टेंसी है, कारकर्दगी जो है वो उसकी बुनियाद पे अगर हम देखते हैं तो वो ठीक नहीं चलती। और अगर एज अ ताजिर मैं ये देखता हूँ तो इसकी बड़ी वजह ये भी है कि पहले साल में एक बजट आया करता था और उसमें जो टैक्सेस या जो भी पॉलिसीज़ आती थी वो पूरा साल चल रही होती थी। लेकिन हमने देखा है कि अब एक बजट आने के बाद उसके बाद मिनी बजट्स जो है वो पेश किए जाते हैं, जिसकी वजह से जो है वो बोझ बढ़ जाता है आम आवाम पर, ताजिरों पर, जिसकी वजह से कारोबार जो है उसमें तसलसल जो है वो ख़त्म हो जाता है और रेवेन्यू या जो टैक्स कलेक्शन है उसमें भी कमी आ जाती है। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त हुकूमत वक्त को चाहिए कि वो किसी तरह भी महंगाई को रोकने के लिए और ये जो सियासी कशमकश है इसको ख़त्म करने के लिए अगर हम जाते हैं तभी हमारे मुल्क के हालात बेहतर हो सकते हैं। शाह साहब, मैं ये पूछना चाहता हूँ, जैसे आपने माशी तौर पर जिक्र किया, महंगाई के हवाले से बात की है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने और हमारे आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ने अभी हालिया एक तकरीर भी की है बलूचिस्तान के हालात के लिहाज से भी और मईशत पर भी। इंटरनेशनली तौर पर भी बहुत ज़्यादा मईशत पर जोर दिया गया है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो उन्होंने पाकिस्तान को चीज़ें भेजी हैं उससे मुल्क की मईशत किस अंदाज में बेहतर हो रही है, और आसिम मुनीर साहब ने बलूचिस्तान के हालात को बेहतर बनाने के लिए भी जो एक बेहतरीन तमाम ताजिरों के लिहाज से एक बेहतरीन तकरीर की है। तो आप इस पर किस तरह से तबसरा करना चाहिए? देखिए, मैं समझता हूँ कि ज़ाहिर है मुल्क के हालात के हवाले से जब भी मुश्किल वक्त आया है तो आर्मी ने किरदार अदा किया है उसमें। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब तक पॉलिटिकली स्टेबिलिटी मुल्क में नहीं होगी उस वक्त तक हालात बेहतर नहीं हो सकते। हमने देखा है कि वज़ीर आज़म साहब चीख कर ये बात करते हैं कि हमें इन्वेस्टमेंट लानी है और वो बैरून मुल्क जाकर वहाँ के जो बिज़नेसमैन हैं उनसे कहते हैं कि आप पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें। लेकिन मेरा मानना है कि जब तक कि आपके मुल्क का अपना ताजिर खुशहाल नहीं है और उनको आप फैसिलिटेट नहीं करेंगे कि आपका अपना ताजिर यहाँ पर अपने मुल्क में जो है वो इन्वेस्टमेंट करे, तब तक मुल्क के हालात को आप बेहतर नहीं बना सकते। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो फैसिलिटीज़ या जो हालात आपके अपने ताजिर को चाहिए या आम आवाम को चाहिए, जब तक आप वो सहूलियात अपने लोगों को नहीं देंगे उस वक्त तक आप हालात को बेहतर नहीं कर सकते। और जिस तरह आपने कहा कि KPK में बलूचिस्तान में जो हालात हम देख रहे हैं, मैं समझता हूँ कि जब तक आप आम आवाम को उनके हुकूक जो है सल्ब करने की कोशिश करेंगे या जो वो चाहते हैं सहूलियात वो नहीं देंगे तो मैं समझता हूँ कि हालात ख़राबी की तरफ जाते हैं। लेकिन हमें उम्मीद है कि जिस तरह पहले भी ऑपरेशन करके मुल्क के हालात को बेहतर किया गया था, हम अपने सिक्योरिटी इदारों के साथ मिलकर हालात को बेहतर करेंगे और अमन होगा तभी बिज़नेस होगा, कारोबार होगा और मुल्क के रेवेन्यू में इजाफा होगा। अच्छा शाह साहब, ये भी बताइए कि जो अगर हम इंटरनेशनली अंदाज में देखते हैं तो दुनिया भर में, यहाँ तक कि अमेरिका में भी प्रॉब्लम्स हैं, मसाइल हैं। हर मुल्क अपने अपने मसाइल को हल करने के लिए वहाँ की हुकूमतें काम करती हैं। मौजूदा हुकूमत ने जब अपना इक़्तिदार संभाला शहबाज शरीफ साहब ने, उस वक्त जो हालात थे, माशी तौर पर मामला जो थे, वो बकौल हुकूमत के सियासतदानों के भी कि हालात बहुत ख़राब थे, उसकी वजह से आज ये हालात में देख रहे हैं, लेकिन अब बेहतरी आ रही है। आप क्या समझते हैं कि बेहतरी आएगी आने वाले वक्तों में? देखें,
ہر اپوزیشن میں بیٹھا ہوا شخص جو ہے وہ یہی کہتا ہے کہ حالات بہت خراب ہیں، اور نئی آنے والی حکومت کہتی ہے کہ پچھلی حکومتیں نے کچھ نہیں کیا، حالات خراب ہے لیکن ہم اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن جو ہی وقت گزرنے کے ساتھ پھر وہ دعوے یہی کرتے ہیں کہ حالات ٹھیک ہو رہے ہیں، معیشت ٹھیک ہو رہی ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حکومت اپنی پوائنٹ اسکورنگ کے لیے تو یہ بات کر سکتی ہے، لیکن جب تک کہ اس کا ثمر عام عوام کو نہیں ملتا یا وہاں کے تاجروں کو نہیں ملتا، وہاں کے لوگوں کو نہیں ملتا، اس وقت تک آپ کسی طور پر بھی یہ ماننے کو تیار نہیں ہو سکتے کہ حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن ہم امید رکھتے ہیں کہ اگر امن ہوگا اور ایک آپ کی پالیسیز میں تسلسل ہوگا، کنسسٹنسی ہوگی، تبھی یہ ملک جو ہے ترقی کی طرف جا سکتا ہے۔ آپ کی پوری گفتگو سے یہ بات عیاں ہو رہی ہے کہ تاجر برادری مسائل کی وجہ سے مایوس ہیں لیکن امید بھی رکھتے ہیں۔ تو کیا آپ کی جو الائنس ہے وہ کوئی حکومت کو تجویز پیش کرنے کے لیے کوئی ایسی کانفرنس کرنا چاہے گی تاجروں کی کہ جس میں کوئی تجاویز منتقل کی جائے اور حکومت کو وہ تاجروں کی جانب سے پیش کی جائے تاکہ ملک کی معیشت بھی بہتر ہو، تاجر بھی مطمئن ہو؟ دیکھیں، چھوٹا تاجر جو ہے وہ چاہے ملک میں جیسے بھی حالات ہو، وہ ملک چھوڑ کر نہیں گئے، وہ اپنی دکانیں چھوڑ کر نہیں گئے، ہر طرح کے حالات میں انہوں نے سیکیورٹی اداروں کا ساتھ دیا ہے، حکومت وقت کا جب جو حکومت رہی ہے ان کا ساتھ دیا ہے کہ ہم اپنے ملک میں رہ کر کاروبار کریں، اس ملک کی معیشت کو ہم بچائیں۔ لیکن حکومتیں شاید وہ نہیں کر سکتی۔ ہمارے ملک میں بدقسمتی سے سیاست مفادات کے لیے ہوتی ہے اور کسی طور پر بھی کوئی تیار نہیں ہوتا کہ وہ ملک کی بہتری کے لیے کام کرے۔ جب تک کہ آپ سیاسی استحکام نہیں آئے گا ملک میں، اس وقت تک میں نہیں سمجھتا کہ آپ کسی طور پر بھی ملک کی ترقی کا سوچ سکتے ہیں یا آپ کسی طرح اپنے ملک کے ریونیو میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ہماری جو تجویز ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے یہی رہ کے کاروبار کرنا ہے، اس ملک کی ترقی خوشحالی میں کردار ادا کرنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، تمام سیکیورٹی اداروں کو مل بیٹھ کر یہ سوچنا ہوگا کہ ہم اپنے ملک پاکستان کے لیے ہم نے اب کچھ بہتر کرنا ہے، کیونکہ جو پالیسیز ہماری ماضی میں شاید ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، وہی حالات آج ہم دیکھ رہے ہیں، وہی پالیسیز آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں۔ جہاں دنیا کھڑی ہے، ہم ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اپنی سیاست کو نہیں بدلا، ہم نے اپنے حالات کو نہیں بدلا، اور سب سے بڑی بات کہ ہم نے اپنے مفادات کو ترک نہیں کیا بلکہ اپنے مفادات کو ترجیح دی اور ملک کو نقصان پہنچایا۔ آخر میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اس وقت پوری دنیا میں ایک مسئلہ ہے جو افسوسناک عمل بھی ہے، غزہ کے حوالے سے، فلسطین کے حوالے سے۔ اسرائیل قبضہ بھی کرنا چاہتا ہے، وہ وہاں کا تمام اس میں سسٹم کو تباہ بھی کیا ہے۔ آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ پورے پاکستان کی عوام، پوری دنیا کے مسلمان، عام مسلمان جو ہیں اس کی مذمت بھی کر رہے ہیں، آپ اسے کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، غزہ کے حالات کو دیکھتے ہوئے صرف ایز اے مسلم نہیں، ایز اے انسان بھی دل خون کے آنسو رہتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو حالات وہاں ہے، جس طرح کے ہمارے غزہ کے ہمارے بزرگ، بچے، بڑے، سارے جو مشکل حالات سے گزر رہے ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، لیکن امت مسلمہ شاید وہ نہیں کر پا رہی، ہم وہ نہیں کر پا رہے جو ہمیں کرنا چاہیے۔ اس کی مذمت تو میں بھی کرتا ہوں، ہر مسلمان بھی کر رہا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس سے بڑھ کے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا اور اپنے حصے کا جو بھی ہم کر سکتے ہیں وہ ہمیں کرنا ہوگا۔ لیکن میں حکومت وقت کو یہ کہنا چاہوں گا کہ چونکہ وہ عالمی سطح پر کسی طرح بھی اس کو رکوانے کے لیے ظلم اور زیادتی کو کردار ادا کر سکتی ہے، اور یہ ہم نے 7 اپریل کو ہڑتال کر کے بھی یہ حکومت وقت کو پیغام دیا کہ آپ پاکستان کی جو عوام ہے، جو امت مسلمہ ہے، وہ آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ آپ جو ہے اس حوالے سے اپنا کردار ادا کریں، عالمی جو قوتیں ہیں ان کو ایک میسج دیں کہ یہ ظلم اور زیادتیاں اب مزید نہیں چلنی چاہیے، اسے رکنا چاہیے۔ بہت شکریہ حکیم شاہ صاحب، چیئرمین آل سٹی تاجر الائنس، ہم آپ کے بہت مشکور ہیں۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔